निगरान वजीर आजम के लिए मुशावरत तेज, इसहाक डार के नाम पर इत्तेफाक न हो सका। नून लीग और पीपल्स पार्टी की अपना वजीर आजम लाने के लिए लॉबिंग। नून लीग इसहाक डार के नाम पर इत्तेफाक राय के लिए कोशा। नून लीग को मौलाना फजलुर रहमान को मनाने का चैलेंज दरपेश। रूठी हुई मुत्तहिदा को भी एक पेज पर लाना होगा। उधर पीपल्स पार्टी भी तीर निशाने पर लगाने के लिए तैयार। निगरान वजीर आजम का नाम फाइनल करने के लिए कमेटी बना दी। यूसुफ रजा गिलानी, खुर्शीद शाह और नवीद कमर के नाम शामिल। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की मुशावरती कमेटी की आज मुलाकात मुतवक्के। ऐसी बातें दी गई हैं कि ऐसा लग रहा है कि पीपल्स पार्टी ने ऑलमोस्ट पूरा कैबिनेट पूरा कर दिया। ऐसा नहीं है जी। निगरान वजीर आजम के लिए इसहाक डार का नाम नहीं आया। फेक न्यूज के जरिए किसी को निगरान वजीर आजम का ताज पहनाया गया। पीपल्स पार्टी ने वाजे कर दिया। वफाकी वजीर और रहनुमा पीपल्स पार्टी शरी रहमान कहती हैं निगरान वजीर आजम का कोई फैसला नहीं हुआ। पीपल्स पार्टी को कोई नाम दिया गया, ना हमने किसी नाम पर इत्तेफाक किया। निगरान हुकूमत के लिए गैर जानिबदारी जरूरी है। मुल्क के इस्तेहकाम वक्त पर इंतखाबात से ही मुमकिन है। फैसल करीम कुंडी ने कहा निगरान वजीर आजम के लिए पीपल्स पार्टी भी अपना नाम देगी। निगरान वजीर आजम के नाम पर हुकूमती इत्तेहाद में इख्तलाफ। वजीर आजम शहबाज शरीफ का मौलाना फजलुर रहमान से राब्ता। वजीर आजम कल मौलाना फजलुर रहमान के आबाई इलाके डेरा इस्माइल खान जाएंगे। तरक्याती मंसूबों का इफ्तिताह करेंगे। निगरान वजीर आजम के मामले पर तफसीली मुशावरत होगी। उधर आसिफ अली जरदारी का भी मौलाना फजलुर रहमान से राब्ता। हालिया सूरत हाल पर मुशावरत। नवाज शरीफ, आसिफ अली जरदारी और मौलाना फजलुर रहमान की दुबई में मुलाकात का भी इम्कान। मामलात हल करने की कोशिश होगी। चेयरमैन पीटीआई के नाकाबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी। तौहीन इलेक्शन कमीशन केस में अदम पेशी पर इलेक्शन कमीशन का एक्शन। इस्लामाबाद पुलिस को चेयरमैन पीटीआई को गिरफ्तार करने का हुक्म दे दिया। चेयरमैन पीटीआई को गिरफ्तार करके पेश किया जाए। इलेक्शन कमीशन की आईजी इस्लामाबाद को नाकाबिल जमानत वारंट की तामील की हिदायत। जो भी इंशाअल्लाह हुकूमत आएगी वो इस बारे में आपके साथ मिलकर भरपूर आपके साथ तावन करेगी ताकि पाकिस्तान जो अपना माजी में जो वक्त खो चुका है उसको कॉम्पनसेट करें और हम आगे बढ़ें। IMF वाहिदे की वजह से बिजली महंगी करना मजबूरी थी। 200 यूनिट वाले सार्फिन पर इत्तलाक नहीं होगा। वजीर आजम का तकरीब से खिताब। कहा कि अगले माह निगरान हुकूमत बनने जा रही है। उम्मीद है मौशी इस्लाहात के लिए इकदाम किए जाएंगे। अगर तरक्की करना है तो स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स का जाल मुल्क भर में फैलाना होगा। वजीर आजम ने लाहौर और शेखुपुरा में 3 नए सनती जोन्स का संग बुनियाद रख दिया। पाकिस्तान और आज़रबाईजान के दरमियान पेट्रोलियम की सनत में ताउन के मुआहदे पर दस्तखत की तकरीब भी हुई। हुकूमत को अवाम पर तरस न आया। बिजली 7 रुपये 96 पैसे फी यूनिट महंगी करने की सिफारिश कर दी। बिजली के बुनियादी टैरिफ में 3 रुपये से 7 रुपये 96 पैसे फी यूनिट तक इजाफा मुतवक्के। विफाकी हुकूमत की दरख्वास्त पर नेपरा में समाअत मुकम्मल। चेयरमैन नेपरा ने कहा बिजली की कीमतों में इजाफा हुकूमत का काम है। इजलास में मेंबर सिंध का इजहार है बेबसी। कहा कि बहैसियत रेगुलेटर नेपरा कुछ नहीं कर सकता। उधर ताजिर बरादरी ने फिक्स रेट पर बिजली देने का मुतालबा कर दिया। महंगी गैस से अवाम की जेबों पर छुरी चलाने का मंसूबा। गैस के निर्खों में 45% से ज्यादा इजाफे का इम्कान। IMF को गैस के रेट बढ़ाने का प्लान इरसाल। IMF ने गर्दिशी कर्जे कम करने के लिए रवां माली साल के लिए नया प्लान मांग लिया। वफाकी काबीना जुलाई के आखिर तक गर्दिशी कर्ज मैनेजमेंट प्लान 2024 IMF को देगी। IMF मुआहदे का असर कम होने लगा। डॉलर रुपए पर भारी। ओपन मार्केट में डॉलर की फिर ऊंची उड़ान। 2 रुपए महंगा होकर 293 रुपए का हो गया। इंटरबैंक में डॉलर की कदर में 1 रुपया 11 पैसे का इजाफा 287 रुपए 92 पैसे पर बंद हुआ। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में उतार चढ़ाव की सूरत हाल रही। 100 इंडेक्स में 134 पॉइंट्स का इजाफा। कोलंबो टेस्ट में पाकिस्तानी बॉलर्स की तबाहकुन बॉलिंग। श्रीलंकन टीम को 166 रन पर बुक कर दिया। अबरार अहमद ने आइलैंडर्स को दिन में तारे दिखा दिए। 4 बल्लेबाजों को पवेलियन भेजा। नसीम शाह की 3, शाहीन शाह अफरीदी की 1 विकेट। पहली इनिंग्स में पाकिस्तान की जवाबी बैटिंग। 2 विकेटों पर 145 रन बना लिए। श्रीलंका की बर्तरी खत्म करने के लिए मजीद 21 रन दरकार। अब्दुल्ला शफीक और शान मसूद की निस्फ सेंचुरियां। इमामुल हक 6 रन बनाकर आउट। शान मसूद ने 51 रन बनाए।
مصباح الحق کو ایک بار پھر پی سی بی میں اہم ذمہ داری مل گئی. مصباح الحق سربراہ پی سی بی مینجمنٹ کمیٹی ذکا اشرف کے مشیر مقرر. ذکا اشرف کو کرکٹ کے امور پر مشورے دیں گے. مصباح الحق بلا معاوضہ ذمہ داری انجام دیں گے. چیف جنرل عاصم منیر سے کمانڈر سینٹکام جنرل مائیکل ایرک کی ملاقات. باہمی دلچسپی کے امور، علاقائی سلامتی کی صورتحال اور دفاعی تعاون پر تبادلہ خیال. تمام شعبوں میں دو طرفہ تعلقات کو مزید فروغ دینے کی خواہش کا اعادہ. کمانڈر سینٹکام نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاک فوج کی کامیابیوں اور خطے میں امن کے لیے پاکستان کی کوششوں کو سراہا. کراچی میں بارش سے مقامی حکومت کا امتحان شروع. شہر قائد کے نالے اوور فلو ہو گئے. گلشن حدید سپر ہائی وے کے اطراف تیز بارش. یونیورسٹی روڈ، گلستان جوہر، ملیر میں بھی بادل برس پڑے. کلفٹن، ڈیفنس، باتھ آئی لینڈ اور گزری سمیت دیگر علاقوں میں بھی بارش ہوئی. سخی حسن، گلشن اقبال کے علاقوں میں شاہراہوں پر جھیل کے مناظر. ناگن چورنگی، پاور ہاؤس کی سڑکیں بھی دریا میں تبدیل. سڑکوں پر جمع پانی سے متعدد گاڑیاں اور موٹر سائیکلیں بند. لاہور میں دوسرے روز بھی بارش. بڑھتے حبس کو واپس بھیج دیا. برسی بوندیں گرمی کے سامنے ڈھال بن گئیں. صوبائی دارالحکومت کے مختلف علاقوں میں کہیں ہلکی اور کہیں تیز بارش. حبس سرگرمی کی شدت میں کمی. اقبال ٹاؤن، مغل پورہ، تاج پورہ اور جوہر ٹاؤن کے علاقوں میں بارش. لکشمی چوک، اپر مال، گلشن راوی اور سمن آباد میں بھی بادل برسے. فروخ آباد میں سب سے زیادہ 55 ملی میٹر بارش ریکارڈ. پانی والا تالاب میں 50 ملی میٹر تک بارش ہوئی. مونسون بارشوں سے حادثات، 133 افراد کو نگل گئے. ملک بھر میں مونسون بارشوں اور سیلاب کی تباہ کاریاں. این ڈی ایم اے نے 25 جون سے اب تک ہونے والے جانی اور مالی نقصان کی رپورٹ جاری کر دی. پنجاب میں سب سے زیادہ 65 اور خیبر پختونخوا میں 35 اموات ہوئی. اسلام آباد میں 11، سندھ میں 10، بلوچستان میں 6 اور آزاد کشمیر میں 5 ہلاکتیں رپورٹ. 368 مکانات متاثر ہوئے. 245 مویشیوں کو نقصان پہنچا. سپریم کورٹ میں وکیل قتل کیس کی ایف آئی آر کل عدم قرار دینے کا کیس. عدالت نے اگلی سماعت تک چیئرمین پی ٹی آئی کو گرفتار کرنے سے روک دیا. آئی جی بلوچستان نے تحقیقاتی رپورٹ جمع کرا دی. ایف آئی آر کے مطابق مقتول کو چیئرمین پی ٹی آئی کے خلاف آرٹیکل 6 کی درخواست دینے کی وجہ سے دھمکیاں مل رہی تھیں. متعدد بار طلبی کے باوجود چیئرمین پی ٹی آئی جے آئی ٹی کے سامنے پیش نہیں ہوئے. سائفر کیس کی تحقیقات جاری. شاہ محمود قریشی اور اسد عمر نے بیان ریکارڈ کرا دیا. میڈیا سے گفتگو میں شاہ محمود قریشی نے کہا سائفر کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کرنے کا تاثر غلط ہے. سائفر ایک حقیقت تھی. سائفر کیس میں چیئرمین پی ٹی آئی کل پیش ہوں گے. ایف آئی اے نے تحقیقات کے لیے سابق وزیر اعظم کو 25 جولائی کو بلا رکھا ہے. نواز شریف کی ملک بھر میں انتخابی مہم شروع کرنے کی ہدایت. انتخابی جلسوں کی تیاری کے حوالے سے اجلاس طلب. ملک بھر میں انتخابی جلسوں کے شیڈیول پر مشاورت ہوگی. مریم نواز اور رانا ثناءاللہ سمیت پارٹی رہنما انتخابی جلسوں میں شریک ہوں گے. اجلاس کے بعد نون لیگ کا انتخابی جلسوں کا شیڈیول جاری کیا جائے گا. پیپلز پارٹی کی نگران وزیر اعظم کے لیے کوئی مشاورت نہیں ہوئی. اس معاملے پر پارٹی کی 3 رکنی کمیٹی حکومت سے مشاورت کرے گی. وزیر اطلاعات سندھ شرجیل نام میمن کہتے ہیں صوبے میں اگلی حکومت بھی پیپلز پارٹی کی ہوگی.